الصلاة خير من النوم۔ नाज़रीन गिरामी، आज हम आपको खाना काबा में दाखिल होने वाले एक शराबी शख्स का वाकया सुनाएंगे। उम्रे के गर्ज से आए हुए इस शराबी शख्स के साथ काबे में क्या मोजिज़ा पेश आया, ये जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। उससे पहले अगर आपने हमारे इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन पर क्लिक करके साथ मौजूद बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि मज़ीद वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिलता रहे। तो आइए दोस्तों, अब चलकर खाने काबा में दाखिल होने वाले एक शराबी शख्स की दास्तान जानते हैं। अजीज दोस्तों, सऊदी अरब के एक दूर रफ्तार इलाके में रहने वाले एक नेक और अमीर शख्स ने एक बार अपने ख्वाब में देखा कि एक बुजुर्ग उसे ख्वाब में कह रहे हैं कि तुम्हारी बस्ती में फला शख्स रहता है, तुम जल्दी से जल्दी उस शख्स को उम्रा करवाओ। जब वो शख्स नींद से बेदार हुआ तो उसे अपना ख्वाब अच्छी तरह याद था और उसे ये भी मालूम था कि जिस शख्स को उम्रा करवाने का कहा गया वो कहाँ रहता है, कौन है। ताहम इस ख्वाब के बाद वो शख्स बहुत हैरान हुआ कि उसे ये ख्वाब क्यों आया है। बहरहाल वो उसे नजरअंदाज करके रोजमर्रा के काम काज में मशगूल हो गया। दिन ढल गया, शाम के बाद रात आई और फिर से वो शख्स अपने बिस्तर पर सोने के लिए चला गया। चंद लम्हे के बाद उस शख्स को नींद आई और वो अमीरी शख्स जो सो गया था उस रात एक बार फिर उसने वही ख्वाब देखा कि बुजुर्ग सख्त लहजे में फरमा रहे हैं कि हमने तुम्हें कहा फला शख्स को उम्रा करवाओ और वो भी जल्द से जल्द। ये ख्वाब भी गुज़िश्ता रात से मिलता जुलता था और अब अमीर शख्स नींद से जागा तो उसने अपने ख्वाब को फिर से याद किया और थोड़ी देर के लिए सोचने लगा कि हो ना हो इस ख्वाब में कोई ना कोई हिकमत ज़रूर छुपी हुई है और मुझे चाहिए कि मैं इस ख्वाब की ताबीर किसी आलिम से पूछूं। नाज़रीन गिरामी, इसी सोच में वो उठा मगर फिर वो इसी कामों में मसरूफ़ हो गया। दिन भर तो तिजारत के बाहुधान करता रहता और शाम को थक हार कर घर लौटता और बिस्तर पर लेटते ही सो जाता। अब ये तीसरी रात थी और इस रात फिर अमीर शख्स को वही ख्वाब आया मगर इस बार बुजुर्ग ने इंतहाई गुस्सेले अंदाज में उस शख्स को हुक्म दिया कि फौरन फला शख्स को उम्रा करवाओ। रात के इस पहर इस अमीर शख्स की आंख खुल गई। आंख खुलते ही उसने महसूस किया कि उसका सारा बदन कांप रहा है, जो यकीनन बुजुर्ग के गुस्से की वजह से है, क्योंकि उस शख्स को ख्वाब में दिखाई देने वाले बुजुर्ग इंतहाई जलाली मालूम हुए थे। खैर, उस शख्स ने रात को ही इरादा कर लिया कि वो अल सुबह मस्जिद के इमाम सुबह को अपने ख्वाब के बारे में बताएंगे और उनसे मजीद रहनुमाई लेकर आगे कल क्या अमल तय करेगा। प्यारे दोस्तों, जैसे ही सुबह हुई तो वो शख्स फजर की नमाज के लिए दौड़ा। दौड़कर मस्जिद में पहुंचा और नमाज पढ़ने के बाद उसने मौलाना साहब को सारी रूहदाद सुनाई। ये सुनकर मौलाना साहब ने उसे कहा कि जिस कदर जल्द हो सके उस शख्स को उम्रा करवा दो, वरना ये बात तुम्हारे लिए नुकसानदेह साबित हो सकती है। ये सुनकर वो अमीर शख्स उस शख्स के पास पहुंचा जिसके बारे में बुजुर्ग ने कहा था कि फला शख्स को उम्रा करवाओ। उस अमीर शख्स ने उसे देखते ही कहा कि मुझे हुक्म हुआ है कि मैं तुम्हें फौरन उम्रा कराऊं। अब तुम अपनी तैयारी मुकम्मल कर लो, हम जल्द ही सफर के लिए रवाना हो जाएंगे। ये सुनते ही वो शख्स हंसने लगा और कहने लगा कि भाई, मैं तुम्हें क्या हो गया? भाई, मैं तो शराबी हूँ, कबाबी हूँ और मैंने जिंदगी में कभी नमाज भी नहीं पढ़ी। आखिर कोई बुजुर्ग मेरे बारे में तुम्हें हुक्म क्यों देगा? मुझे उम्रा करवाओ। जाहिरी सूरत में वो शख्स इंतहाई आखिर और मामूली मालूम होता था। उसके चेहरे से साफ आया हो रहा था कि वो बला का शराबी है। ये गुफ्तगू करते हुए अमीर शख्स भी हैरान था कि मुझे उस शख्स को उम्रा करवाने का हुक्म क्यों दिया गया। खैर, थोड़ी ही बहस के बाद शराबी शख्स मान गया और वो उसके साथ उम्रे पर जाने के लिए तैयार हो गया। लगा यूं कि शराबी शख्स उस शख्स से खर्च के पैसे लेकर बाजार पहुंचा और तैयारी में लग गया। अगले दिन ये दोनों मक्का मुकर्रमा की जानिब रवाना हुए और तकरीबन 6 घंटे लगातार सफर के बाद ये दोनों मक्का मुकर्रमा की मुकद्दस सरजमीन पर
پہنچ گئے۔ پیارے دوستوں، دونوں نے یہاں چند دن قیام کیا اور عمرہ بھی ادا کیا، جس کے بعد امیر شخص نے شرابی سے کہا ہم تھوڑی دیر میں واپس اپنے شہر کی جانب روانہ ہو جائیں گے، جس پر اس شرابی شخص نے امیر شخص سے کہا جانے سے پہلے ایک خواہش ہے کہ میں عرب پاک میں 2 رکعت نفل ادا کر لوں، شاید زندگی میں یہ موقع پھر نہ دے۔ یہ سن کر اس امیر شخص نے شرابی سے کہا میں بھی تمہارے ساتھ نوافل ادا کرتا ہوں۔ یوں یہ دونوں رحم پاک میں نوافل پڑھنے لگے، لیکن اس دوران ایک ایسا واقعہ رونما ہوا کہ سب لوگ دنگ رہ گئے۔ پیارے دوستو، امیر شخص جب نفل پڑھ کر فارغ ہوا تو اس نے دیکھا کہ شرابی کا سجدہ انتہائی لمبا ہو چکا ہے، تاہم اس نے چند منٹ کی تاخیر سے جب شرابی کو اپنے ہاتھ سے ہلایا تو وہ ایک طرف کو لڑھک گیا، یعنی کہ سجدے کی حالت میں اس شرابی کی روح قبض کر دی گئی۔ یعنی کہ پیارے دوستو، سجدے کی حالت میں ہی اس شرابی کی روح قبضاً سری سے پرواز کر چکی تھی۔ یہ دیکھ کر وہ امیر شخص انتہائی حیران ہوا اور اسے اس شرابی کی اس خوبصورت موت پر رشک آنے لگا۔ اس امیر شخص نے چند افراد کی مدد سے شرابی کو جنت البقیع میں دفن کیا اور خود یہ سوال لے کر اپنے شہر کو چل دیا، اور شہر پہنچتے ہی اس شرابی شخص کی بیوی سے ضرور دریافت کروں گا کہ اس کے شوہر کا وہ کون سا عمل تھا جو اللہ کو پسند آ گیا اور اس کا خاتمہ اتنا خوبصورت ہوا۔ جیسے ہی وہ شہر پہنچا تو اس نے شرابی کے گھر کا رخ کیا اور اس کی بیوی کو تمام احوال سنا ڈالا اور اپنا سوال پوچھا، جس پر شرابی کی بیوی بولی کہ میرا شوہر شراب پیتا تھا، نماز نہیں پڑھتا تھا، مگر اس کا ایک عمل بہت اچھا تھا۔ وہ جب بھی اپنے بچوں کے لیے کچھ کھانے کے لیے لاتا تو جیسے ہی چیزیں اپنے پڑوس میں رہنے والے ایک بیوہ عورت کو بھی لا کر دیتا، اس بیوہ عورت کے دروازے پر یہ چیزیں رکھ دیتا اور کہتا بہن کھانے کی چیزیں ہیں، کھا لو اور اپنے بچوں کو بھی دو۔ شاید اس کا یہی عمل رب کریم کو پسند آ گیا ہو اور اس کا خاتمہ اس خوبصورت انداز میں ہوا ہو۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ پیارے دوستو، بے شک اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے، اور ایک اچھی نیکی انسان کو گناہ گار سے نیکوکار بنا سکتی ہے۔ ہمیشہ اچھا سوچیں اور دین پر عمل کریں۔ پیارے دوستو، امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو دل سے لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر کریں، اور اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں، اور مزید اسی طرح کی روز کی ویڈیو پانے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔